मिरातुल अरूस सानी। सर्दियों का मौसम था। कोठी के सामने वाली सड़क पर गोद में 2 साल की बच्ची उठाए मौलवी मुकीम गुजर रहे थे। अपनी बच्ची को लाड से थोड़ी थोड़ी देर बाद वो कहते, बोलो बेटी अल्लाह, बोलो बेटी अल्लाह शाफी, अल्लाह काफ़ी, बोलो। मौलवी मुकीम हर रोज़ सुबह के वक्त जब बाजार कदरे सुनसान होता तो यूं ही बच्ची को कोठी के बगली दरवाजे से लेकर गुजरते, सामने वाली सड़क पर आ जाते थे या बाद में सौदा सलफ खरीदने के वक्त बच्ची उठाए गुजरते। उस वक्त सिकंदरा 7 बेडरूम की कोठी में बच्चों के ड्रेसिंग रूम में बच्चों को आयाओं के साथ तैयार करने में मसरूफ होती। बच्चों को स्कूल के लिए तैयार करना भी उसने पिछली गर्मियों से शुरू किया था। उससे पहले जब उसका शौहर और बच्चे स्कूल के लिए रवाना होते तो वो सो रही होती और करीबन 11 बजे के करीब बिस्तर से निकलती। पिछली गर्मियों में सिकंदरा ने महसूस किया कि उसके घर में डिसिप्लिन का मसला है। तीनों बच्चे निहायत आवागान किस्म के वाक़या हुए हैं। छोटी छोटी उम्र में न जाने वो कौन कौन से जन्म की जिंदगी बसर करने पर तुले थे। कभी सिकंदरा को वो रीछ नजर आते, कभी लगता ये जहरीले सांप हैं, डस ही तो जाएंगे। कभी बैठे बैठे महसूस होता यकीनन किसी दूसरे जन्म में मेरी किसी सौत के ये तीनों बच्चे होंगे। वरना क्या वजह कि ये कभी हुक्म नहीं मानते, हर लम्हे अपनी मनवाने के दर पे रहते हैं। छोटी सी बात भी बर्दाश्त करना इन तीनों के बस की बात नहीं। रोना, चिढ़ना, एक दूसरे से लड़ना आम सी बात। नर्सरी में से हर वक्त नकली बंदूकों की आवाजें आती, यूं लगता भौचाल आने वाला है। दरमियान वाले फरहत ने शागिर्द पेशा की हरवालगी से अनगिनत गालियां भी सीख ली थी। मेहमानों के सामने भी वो जबान बंद न करता। सिकंदरा और उसका मियाँ जाहिद बड़ी ही शुस्ता अंग्रेजी में झींप कर कहते रहते, बस जी ये एक फेज है, सब बच्चे इससे गुजरते हैं, आप भी ठीक हो जाएंगे। फिर वो दोनों लंबी लंबी एक्सप्लेनेशंस, कहानियां, वाक़े बयान करते। लेकिन अंदर कहीं सिकंदरा को एहसास रहने लगा कि कहीं कोई खराबी जरूर है। बेडरूम की तन्हाई मिलते ही सिकंदरा सिगरेट सुलगार कर कश लगाती और एक आंख मीच कर कहती, जाहिद दूसरों के भी तो बच्चे हैं, उनको तो ऐसा कोई मसला नहीं, ये तो किसी की मानते ही नहीं। आप भी तो उन्हें कुछ नहीं कहते जाहिद, हमेशा हमेशा स्पॉइल करते हैं। कट क्लास के छोटे से ग्लास से विस्की का नंदा सा घूंट हलक से उतार कर जाहिद कहता, तुम्हें ऐसे ही फोबिया हो गया है सिकंदरा, बच्चों को दबाओगी तो फिर ये सोसाइटी में आगे बढ़ने के काबिल नहीं होंगे, इनमें फाइट खत्म हो जाती। अगर ये हुआ तो फिर कंपटीशन का मुकाबला कैसे करेंगे? इनको दूसरों को दबाना झड़कना आना चाहिए, ये इस दौर की अहम ज़रूरत है, खासकर थर्ड वर्ल्ड की। सिकंदरा चुप तो हो जाती लेकिन उसके अंदर खुदबुद होती रहती। कुछ देर वो चुप रहती, फिर केतली के ढकने की तरह उबलता पानी अपना प्रेशर बजाने लगता। हमारे घर में तो अम्मा सिर्फ आंख का इशारा करती थी जाहिद, हम 7 बहन भाई थे, मजाल थी किसी के जो अब्बा जी के आने पर किसी की आवाज़ निकल सके। सब सुसरी की तरह सो जाते थे। वो मेल शोविनिज्म का ज़माना था सिकंदरा, अब डेमोक्रेसी का अहद है, वो इफलास का वक्त था। अब दुनिया प्रॉस्परस हो गई है, बड़ा फ़र्क है। तब तालीम नहीं थी, अब देख लो छोटी ज़ारा केजी में सारे फलों के नाम अंग्रेज़ी में जानती है। तुम अपने छोटे से सर को इतनी तकलीफ़ ना दिया करो, ये ऐसे ही एक फेज़ है। बहुत जल्द ये तीनों चैलेंजेस कबूल करने वाले बड़े शानदार ह्यूमन बीइंग्स बन जाएंगे, कद आवर, अपनी अहमियत के एहसास से तने हुए। एक मसला तो डिसिप्लिन का था ही, लेकिन उसकी तह में एक और भी मुश्किल थी। जाहिद को शुरू दिन से ही सिकंदरा बहुत पसंद आई। शुरू में जब वैक्सिंग के लिए आंटी सुरैया आती और सिकंदरा कमरा बंद कर लेती तो जाहिद को बड़ी उलझन होती। जाहिद कदरे झींपू अमीरजादा था, उसने सिकंदरा के अलावा कोई महबूबा पालने का ख्वाब भी कभी ना देखा था। शुरू ही शादी में जब सिकंदरा की हैसियत बीवी के बजाय महबूबा की हो गई तो घर में टिकट, सिक्का, दिफा, फाइनेंस सब कुछ सिकंदरा के हाथ में चला गया। पहले 2-4 साल तो उनका अकाउंट साझा रहा, फिर जाहिद ने सिकंदरा ही के नाम का अकाउंट भी खुलवा दिया, जिसमें इतना कैश हाउस कीपिंग का मौजूद होता कि सिकंदरा को कभी जाहिद से कुछ मांगने की जरूरत पेश न आती। अभी मोहब्बत का सूरज निस्फ़ नहार पर ही था कि तीनों बच्चे आ गए। चूंकि सिकंदरा के महबूब बच्चे थे और सिकंदरा तक पहुंचने का वाहिद रास्ता बच्चे ही थे, इसलिए घर आते ही जाहिद भी किसी को दूध पिलाता, किसी का नैपी बदलता, किसी को कंधे से लगा के बर्प करता।
पहले चंद सालों में ही तीनों को अपनी अहमियत का बखूबी एहसास हो गया। चूंकि जाहिद को सिकंदरा से इश्क था और सिकंदरा बच्चों की दीवानी थी, इसलिए जाहिद को पता भी ना चला कि कब और कैसे वो महबूब के महबूब का गुलाम हो गया। बच्चों को लंबी ड्राइव पर ले जाना, पार्क में घंटों खिलाना, बाजे बजा बजा के बच्चों को बहलाना, बेबी साइकिलों को बच्चों को लदाए लदाए सैर कराना, हर तरह के गाने सुनाना, नहलाना, कंधे से लगा लगा कर थपकना और सुलाना जाहिद के महबूब मशगले थे। ये नहीं कि इस घराने में मुलाजिम ना थे। हर बच्चे की अपनी खिलाई और तीनों खिलाइयों की फिलिपिनो गवर्नेंस भी थी। लेकिन जाहिद के पास सिकंदरा के साथ रहने, उसका कुर्ब हासिल करने का वाहिद रास्ता भी सिर्फ बच्चे ही थे। देखते ही देखते सिकंदरा और जाहिद की तमाम दिलचस्पी सिर्फ बच्चों पर मरकूज हो गई और वो दोनों 7 बेडरूम की 2 मंजिला कोठी छोड़ छोटी सी नर्सरी में वक्त गुजारने लगे। साजिद के स्कूल जाने से पहले ही सिकंदरा को एहसास हो गया था कि कहीं गलती जरूर है। साजिद, फरत और छोटी ज़ारा अभी से बड़ी बड़ी शख्सियतों के मालिक थे। वो तीनों मुलाजमों पर हुकूमत करने के अहल और माँ बाप को जिच करने पर कादिर थे। साजिद तो ठुड्डे मारने में इस कदर महारत रखता था कि बैठे आदमी को अपनी पिंडली बचाना मुश्किल हो जाता। पहले तो सिकंदरा को कई साल ये नशा रहा कि जाहिद बच्चा निछावर किस्म का मर्द है। वो अपनी सहेलियों में बैठकर इस बात पर फख्र करती कि रात की 2 बजे वाली फीड जाहिद खुद ही उठकर ज़ारा को पिला देते हैं, मुझे कभी नहीं जगाते। लेकिन सिकंदरा बच्चों की उठान देकर खौफजदा हो गई। अब कभी कभी उसका जाहिद से झगड़ा रहने लगा। जाहिद सिकंदरा की हुस्न की वजह से कॉम्प्लेक्स में मुब्तला था। वो सिकंदरा को समझाते हुए कहता, भाई ये कितनी देर बच्चे रहेंगे, स्कूल में गए तो गए, फिर इनके दोस्त होंगे और हम तुम दोनों इनकी राह देखा करेंगे। मैं तो ये समझता हूँ कि बच्चों को बाप के करीब होना चाहिए, इससे उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। शेर अपने अयाल पर नर बच्चा बिठाकर उसे चिंगाड़ना सिखाता है। मैं भी इन बच्चों को शेर बनाऊंगा, शेर, सारा जंगल इनसे डरेगा। सिकंदरा कुछ अरसा तो जाहिद की सरपरस्ती से सरशा रही, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसे पक्का यकीन हो गया कि बच्चों की गलत तरबियत की असली वजह जाहिद का लाड प्यार है। वो बच्चों को ना झड़कने देता है, ना हाथ से कोई काम करने की तरगीब, और ना ही कभी वक्त की अहमियत का एहसास दिलाता है। अब वो सहेलियों के पास कॉफ़ी पार्टी में आम तौर पर जाहिद ही को डिस्कस करती रहती। भाई मैं क्या करूं, महंगे महंगे खिलौने ले आते हैं। कल साजिद ने ठुड्डा मारकर इतना कीमती क्रिस्टल तोड़ दिया, मैं बड़े शौक से डेनमार्क से लाई थी। पता है जाहिद ने उल्टा साजिद को प्यार किया, कहने लगे इस तरह इसका कॉन्फिडेंस टूट जाएगा, इसको गलती का एहसास ना दिलाओ, गिल्ट पैदा होती है और एहसास से जुर्म ह्यूमन बीइंग के लिए अच्छा नहीं। पिछली गर्मियों तक सिकंदरा सुबह के वक्त कभी ना जागी थी। तीनों बच्चों को गवर्नेंस और नौकरानियां पकड़ धकड़ कर तैयार करती और जाहिद के साथ रवाना करती। कई बार सिकंदरा ने जाहिद से कहा कि बच्चों को ड्राइवर के साथ जाने दो, लेकिन जाहिद बच्चों का हीरो बनना चाहता था और इसी तवस्सुत से वो सिकंदरा का हीरो भी बनने के ख्वाब देख रहा था, इसलिए वो रजामंद ना हुआ। आखिर हार कर एक दिन सिकंदरा ने स्कूल पहुंचकर फरहत की मिस से रजू किया। मिस परवीन हमदर्द शक्ल की लड़की थी। बड़ी देर तक वो तीनों बच्चों की कारस्तानियां सुनती रही, फिर बोली, ले ज़ारा तो बहुत छोटी है, वो भी आपकी बात नहीं मानती। हो लो, वो तो बाप की सबसे ज्यादा लाडली है। रात को 12 बजे जगाकर आइसक्रीम मांगने की फरमाइश करे तो जाहिद इनकार नहीं करती। परसों रात हम रात को 2 बजे चिड़ियाघर गए। जब उसने आंखों से देख लिया कि रात को चिड़ियाघर बंद होता है तो सोई। देखिए आप ऐसे करें कि एक तो सारे बच्चों को अपना अपना यूनिफॉर्म खुद रात को लगाने दें। साजिद तो बहुत बड़ा है, सीनियर कैम्ब्रिज कर रहा है, उससे पहल करें। दूसरे ये सब अपने अपने जूते खुद पॉलिश करें, अपने बस्ते खुद पैक करने की आदत डालें। जी ठीक है, सिकंदरा ने कहने को तो कह दिया, लेकिन उसे मालूम था कि ये तीनों तो हाथ से पड़ा खिलौना भी नहीं उठाते, बस्ते कपड़े वो कहाँ संभालते फिरेंगे। जो कौमें बच्चों को अपने हाथ से काम करना सिखाती हैं वो खुद ब खुद डिसिप्लिन हो जाती हैं। सुबह इन बच्चों को कौन तैयार कराता है? टीचर ने पूछा। इनकी अपनी अपनी आया है, गवर्नर सुपरवाइज करती है। और आप क्या करती हैं सुबह के वक्त? मिस को भी एक अमीर खातून को शिकंजे में कसने का मौका मिला। पता है मिस, हमारी सोशल लाइफ ऐसी है कि हम रात देर तक जागते रहते हैं। आपके शौहर दफ्तर जाते हैं? जी बिल्कुल, उनके अपने बिजनेस है, वही तो बच्चों को स्कूल लेकर जाते हैं। फिर वो भी तो सुबह जागते हैं ना। मिस ने शिकंजे को और कसा।
جی ان کو بہت شوق ہے بچوں کے کام کرنے کا. میں تو اتنی تھکی ہوئی ہوتی ہوں تو میں تو بستر میں ہی 2 پیالیاں چائے کی نہ پی لوں تو میری آنکھیں نہیں کھلتی. ایک حل ہے. فرمائیے. آپ کو صبح اٹھنا ہوگا. چلیے اٹھ لوں گی. بس آپ کل سے ان بچوں کی تیاری دیکھیں گے. صبح ان کو خود اسکول سی آف کریں گی. 1 مہینے بعد آپ خود ہی ڈفرنس دیکھ لیں گے. لیکن اب تو اسے صبح جاگتے بھی سال سے اوپر ہو چلا تھا. لیکن حالات اگر ویسے ہی نہیں تھے تو کچھ بہتر بھی نہیں تھے. اب بچوں کو کچھ کہتے ہوئے سکندرا پہلے سے ہی محتاط اور خوفزدہ ہو جاتی. ساجد سینئر کیمبرج کی تیاری کر رہا تھا. اس کے سبجیکٹس ایسے تھے کہ سکندرا اس کی مدد تو کیا کر سکتی، رائے بھی نہیں دے سکتی. جب بھی وہ کچھ پوچھتا سکندرا کو جواب نہ بن پڑتا، اور اگر وہ جواب دے ہی دیتی تو بیزاری کے ساتھ ساجد کہتا، آپ کو نہیں پتا نا، آپ کو کچھ نہیں آتا. سکندرا اچھی بھلی امی پاس تھی، لیکن بیٹے کے سامنے اپنی کم علمی کی وجہ سے اس کی کمر پر پسینے آنے لگے. فرحت صرف 5ویں جماعت میں تھا، لیکن اس کی عادتیں ایسی تھی کہ اللہ کی پناہ. غفلت، بے پرواہی اور شرارت کی وجہ سے اس کے گریڈ ٹھیک نہ آتے. لیکن اس کا بھی کوئی حل سکندرا کے پاس نہ تھا. وہ ٹیوشن لگواتی اور بدلتی رہتی، لیکن نہ گریڈ بہتر ہوتے نہ فرحت کی طبیعت میں فرق آتا. زارا KG میں تھی اور ابھی اس کی پڑھائی کا اتنا بوجھ نہ تھا، لیکن وہ دن میں 5 مرتبہ ڈریس بدلتی. اگر پونی بنواتے وقت ذرا سا ہاتھ لگ جاتا تو وہ پہروں چیخ چیخ کر روتی. اس کے رونے سے تمام ملازم اور گھر والے ڈرتے. کھانے کے معاملے میں بھی وہ انتہائی پسند ناپسند کی مالک تھی. اس کا ناشتہ بنانا ہی خانسامے کے لیے ایک عذاب تھا. کبھی انڈے کی زردی ٹھیک نہ ہوتی، کبھی انڈا پورا گول نہ ہوتا، کبھی اس سے بو آتی. آئس کریم روز کھانا اس کا معمول تھا، لیکن ہر روز یہ ٹریٹ ایک بکھیڑا بن جاتی. زاہد گھوم گھوم کر آئس کریم پارلرز میں اسے لے جاتا، لیکن وہ ضد کرتی رہی، یہاں نہیں وہاں چلو. اور جب وہاں پہنچتے تو حکم ملتا، میں نے یہاں کب کہا تھا، آگے چلو. بچوں کے ہاتھوں سکندرا اس قدر عاجز آ چکی تھی کہ اب اسے گھر سے بھاگ جانا اچھا لگتا. لیکن جہاں بھی جاتی گفتگو کا ایک ہی ٹاپک رہتا، بچے. کیونکہ اس قدر تکلیف کے باوجود بچے ہی سکندرا کی کائنات. فون اٹھاتے ہی بچوں کو ڈسکس کیا جاتا. دفتر میں زاہد سے بات ہوتی تو بھی گھوم پھر کر بات بچوں پر ہی آ جاتی. جن بچوں کی سکندرا دل و جان سے عاشق تھی، انہی سے اب وہ دن میں کئی مرتبہ بریک چاہتی، جیسے تانگے میں جوتے جوتے تھک گئی ہو. اس کا جی چاہتا کہ کہیں بھاگ جائے اور پھر کبھی واپس نہ آئے، لیکن بچوں سے دور رہنا بھی ممکن نہ تھا. کچھ دیر کے لیے جب وہ گورننس کے پاس بچے چھوڑ کر چلی جاتی تو اندر سے اسے وہم گھیر لیتی. اسے خیال آتا، ضرور چوری چوری زارا نے میرا ہیئر ڈرائر لگایا ہو اور ننھی ننھی انگلیاں سوئچ بورڈ میں دھسائی ہوں. فرحت نے اپنی ڈیزی گن سے کتوں کو پریشان کیا. ساجد کے پاس ابھی ڈرائیونگ لائسنس نہ تھا، لیکن وہ گھر میں موجود گاڑیاں لے کر ڈرائیو پر نکل جاتا. ڈرائیور اسے کچھ نہ کہہ سکتے. ایسے ہی اور کتنے اور ان سے ملتے جلتے ان گنت وہم سکندرا کو گھیرے رہتے. وہ پتہ نہیں کیوں بچوں کے ساتھ کوئی اچھا واقعہ یا خوشخبری وابستہ کر ہی نہیں سکتی تھی. سوچتی تو یہی سوچتی، بغیر لائسنس کے گاڑی چلاتا ساجد جا رہا ہے. سپاہی نے صرف چلان ہی نہیں کیا بلکہ بے عزتی کے ساتھ حوالات بھی لے گیا ہے. ایسے خیالات آتے ہی وہ اپنی قوم، پولیس اور پاکستان کے خلاف جی میں کھولنے لگتی. اس کا جی چاہتا کہ کسی ایسے ملک میں ہجرت کر جائے جہاں کا معاشرہ منظم اور محفوظ ہو. جب بھی سکندرا بچوں سے رسہ چھڑا کر دم لینے باہر جاتی، اسے ہڑبڑا کر واپس لوٹنا پڑتا. واپسی پر وہ بچوں کو دیکھ کر سہیلیوں کو فون کرنے لگتی. ہر سہیلی کے ساتھ بچوں کا ہی لمبا ڈسکشن ہوتا. ان دنوں اس نے ایک سائیکولوجسٹ سہیلی اسی غرض سے بنا رکھی تھی کہ اس سے فون پہ باتیں کر کے سکندرا کا دل ہلکا ہو جاتا. ڈاکٹر منیرہ 2-4 سال باہر برکلے میں بھی پڑھا چکی تھی، اس لیے اس کی باتوں کو سکندرا وہی سے کم نہ سمجھتی. جس روز فرحت نے چھوٹے السیشن کے پاؤں میں گولی ماری، اس روز فون پر سکندرا کی چیخیں نکل گئی. پتہ نہیں ان بچوں کو کیا ہے، ہر قسم کی نعمتیں ہیں منیرہ، ہر قسم کی سہولت مہیا ہے، پھر بھی کسی وقت شکر گزار نہیں ہوتی. ہر وقت نافرمان، ہر وقت. تم ایسے کرو سکندرا، کچھ دیر کے لیے تینوں کو ہاسٹل میں داخل کرا دو. میں تو کرا دوں لیکن زاہد نہیں مانیں گے، ان کی تو جان ہے ان تینوں میں. پھر ایسے کرو، تینوں کو لندن لے جا کر داخل کرا دو. وہاں کا سسٹم کچھ ایسا ہے کہ ایک تو ان کی پڑھائیاں اچھی ہو جائیں گی، دوسرے ڈسپلن خود بخود آ جائے گا.
ہاں میں ایسے تو کر سکتی ہوں، لیکن پھر تو مجھے لندن میں ہی رہنا پڑے گا، اتنے چھوٹے چھوٹے اکیلے تھوڑی رہ سکتے ہیں۔ تو چند سال رہ لو، ڈاکٹر منیرا نے مشورہ دیا۔ نا جی، لندن کی زندگی بڑی ٹف ہے، میں وہاں سروائیو نہیں کر سکتی۔ ہاں یہ تو ہے، پھر کوئی ان کی سائیکالوجی سمجھاؤ نا، تمہارا علم کس روز میرے کام آئے گا۔ اچھا میں شام کو تمہیں ایک بڑی اچھی کتاب دے جاؤں گی، ڈیفیکلٹ اور ہائی آئی کیو کے بچوں کو کیسے ہینڈل کرنا چاہیے۔ اس بات پر سکندرا خوش ہوئی۔ ہر ماں کی طرح اسے بھی پورا یقین تھا کہ اس کے بچے بڑے ذہین، فطین اور خوبصورت ہیں۔ یہی تو ساری مشکل ہے منیرا، اگر یہ کچھ کم انٹیلیجنٹ ہوتے تو فوراً ہی قابو آ جاتے۔ ان کا آئی کیو اس قدر زیادہ ہے۔ ساجد کے ٹیچر کہہ رہے تھے کہ اگر یہ بچہ ذرا توجہ دے تو سینئر کیمبرج میں ٹاپ کر سکتا ہے۔ مشکل تو یہی ہے کہ وہ یہ کر کے ہی نہیں دیتا۔ پڑھے گا، ہائی آئی کیو کے بچے کو ہینڈل کرنا بھی آسان نہیں۔ ڈاکٹر منیرا بولی۔ میں ابھی ڈرائیور بھیجتی ہوں، تم پلیز کتاب بھیج دو۔ ضرور، بھولنا نہیں۔ نہیں بھائی، بائے۔ گو سکندرا کتاب پانے کی امید میں تھوڑی سی مطمئن ہو گئی تھی، لیکن ابھی تک اس کے دماغ پر بچے سوار تھے۔ جب وہ اس موڈ میں کچن میں گئی تو نئے خانسامہ سے اس کی یہ گفتگو ہوئی۔ دیکھیے کل شام 40 لوگوں کا فارمل ڈنر ہے، آپ آج ہی سارا مینیو میرے ساتھ ڈسکس کر لیں۔ کیا پتا بچے کل مجھے وقت دیں یا نہ دیں۔ خانسامہ تھوڑی دیر اپنی کڑبڑی داڑھی میں بائیں ہاتھ کی انگشت شہادت پھیرتا رہا، پھر کسمسا کر بولا، بیگم صاحب میں اس گھر میں نیا آدمی ہوں، لیکن مجھے آپ کی پریشانی دیکھ کر بڑا دکھ ہوتا ہے۔ سکندرا نے اپنے تیکھے ابرو اٹھائے۔ کیسی پریشانی خانسامہ جی؟ جی یہ بابا لوگ آپ کے قابو میں نہیں آتے۔ سکندرا نے لمبا سانس لیا۔ اسے خیال آیا خانسامہ کی شکل و صورت اور داڑھی بالکل اس کے دادا جیسی تھی۔ تھوڑا سا حجاب خود ہی ختم ہو گیا۔ پتہ نہیں ان لوگوں کو کیا ہے، بات تو مانتے ہی نہیں۔ بیگم صاحب یہ جو پچھلی سڑک پر مسجد ہے نا، اس کے پیش امام کے پاس آپ چلی جائیے، بڑے نیک آدمی ہیں، آپ ان سے پانی دم کرا کر بچوں کو پلا دیں، خود ہی سنبھل جائیں گے۔ میرا اپنا تجربہ ہے جی، میری چھوٹی بچی بھی اتنی ضدی تھی کہ دندل پڑ جاتی۔ 3 ہفتے 2 ہفتے دم کرا کر پانی دیا، اب ٹھیک ہے، بھاگ بھاگ کر کام کرتی ہے۔ بات آپ کی ٹھیک ہوگی خانسامہ جی، لیکن ایک مدت ہوئی میں نے یہ تہمات چھوڑ دیے ہیں۔ یہ آپ کی مرضی ہے بیگم صاحب، میں اصرار نہیں کر سکتا، لیکن جس طرح آپ مجھے ٹرائی دے رہی ہیں ایسے ہی آپ مولوی صاحب کو بھی ایک ٹرائی دے دیں۔ خانسامہ جی میں آپ کو بتاؤں، میں ان مولوی حضرات پہ یقین نہیں کرتی۔ ایک تو یہ عورتوں کے بہت خلاف ہوتے ہیں، دوسرا یہ نمازوں پر بہت زور دیتے ہیں، پھر ان کا رویہ بہت ریجڈ ہوتا ہے۔ میں تو زاہد سے کئی بار یہ کہہ چکی ہوں کہ اس مسجد کی وجہ سے ہر وقت ڈسٹرب ہوتے ہیں، مسجد تو جانے سے رہی، ہم ہی گھر بدل لیں۔ خانسامہ تھوڑی دیر چپ رہا، پھر آہستہ سے بولا، بیگم صاحب ڈاکٹر اگر اچھا نہ بھی لگے تو بھی اسے دوا لے ہی لینی چاہیے، آگے آپ کی مرضی ہے۔ اور یہ آپ کی بات درست ہے، زیادہ تر مولوی حضرات سخت ہی ہوتے ہیں، مولوی مقیم لیکن ویسے آدمی نہیں۔ شاید سکندرا مولوی مقیم سے ملنے نہ ہی جاتی، لیکن اچانک ایک شام ساجد نے نئی مرسڈیز کی چابی باپ سے بغیر پوچھے دراز سے نکالی اور ایسا حادثہ کیا کہ سکندرا نے بھی یہ ارادہ کر لیا کہ وہ مولوی مقیم صاحب سے مل لے گی۔ جمعرات کی شام تھی، مغرب کی نماز کے بعد خانسامہ نے سکندرا کے دروازے پہ دستک دی۔ پروگرام طے تھا۔ سکندرا باہر نکلی تو اس کے چہرے پر میک اپ نہ تھا اور کندھوں پر شال بھی تھی۔ بیگم صاحب اگر آپ برا نہ مانیں تو شال سر پر بھی اوڑھ لیں، مولوی صاحب خوش ہو جائیں گے، اور کسی کو خوش کرنا بڑے ثواب کا کام ہے۔ سکندرا کے جی میں آئی کہ کھڑے کھڑے بڈھے کو گھر سے نکال دے، لیکن پھر اسے اپنے دادا کا چہرہ یاد آیا۔ جب خانسامہ اور سکندرا مسجد کے پچھواڑے پہنچے تو گاڑی سے اترتے ہوئے خانسامہ مہر علی نے کہا، بیگم صاحبہ آپ بلا تکلف اندر چلی جائیں، میں مولوی صاحب سے بات کر چکا ہوں۔ مسجد کے پچھواڑے گہرے پیلے رنگ کے دروازے پر سکندرا نے دستک دی۔ اسے اگربتی کی خوشبو آئی، ایسی خوشبو کی وہ عادی نہ تھی۔ منہ پر پلہ کر کے وہ اندر داخل ہو۔ مولوی صاحب 1-2 برس کی بچی کے ساتھ نظریں جھکائے چارپائی پر بیٹھے تھے۔ انہوں نے کہا، تشریف لائیے، السلام علیکم۔ سر کے اشارے سے سکندرا نے انہیں جواب دے دیا۔ بغیر کسی احساس کمتری کے انہوں نے ایک پرانی کرسی سکندرا کے لیے لگا دی۔ بچی کے سامنے چھوٹی سی تام چینی کی پلیٹ میں
भगारे चावल पड़े थे जो वो अपने नन्हे नन्हे हाथों से खाने में मशगूल थे। मौलवी मुकीम का हुजरा, सहन और सहन में बना हुआ बावर्ची खाना, सब कुछ गरीबी, बेकसी और उदासी का शिकार था। लेकिन बेतरतीबी कहीं ना थी। सिकंदरा की निगाहें बच्ची पर जमी रहीं। वो बड़ी खामोशी और लगन से चावल खाने में मशगूल थी। एक भी दाना तामचीनी के प्लेट से गिरकर नीचे बिछे तौलिए पर गिर जाता तो वो उसे उठाने की कोशिश करती। ऐसे में मौलवी साहब उसकी मदद करते और कहते, ना बेटा, खाना जाया नहीं करना, अल्लाह नाराज होता है। कुछ देर बाद सिकंदरा ने लंबी सांस लेकर पूछा, आप यहाँ अकेले रहते हैं? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी वालदा 1 साल पीछे फौत हो गई। और आपका खाना कौन पकाता है मौलवी साहब? नौजवान मौलवी हल्का सा मुस्कुराया, आंखें उसने झुकाए रखी। हम दोनों ही पका लेते हैं। आप दोनों? छोटी सी बच्ची की तरफ निगाह करके सिकंदरा बोली, हाँ जी, ये बर्तन पकड़ा देती है, मैं चूल्हा जला लेता हूँ। सिकंदरा को इन दोनों की हालत पर बहुत रहम आया। पहले तो उसे ख्याल आया कि ऐसे मफलूकुल हाल बेवकस आदमी के साथ इतनी अहम बात करना फजूल है। फिर ये सोचकर कि खानसामा बुढ़ा और तजुर्बाकार है, अगर मैं उसकी इतनी सी बात मान लूं और वो कोठी में टिका रहे तो क्या बुरा है। आहिस्ता आहिस्ता उसने बच्चों की सारी बातें, जाहिद का रवैया, अपनी बेबसी की सारी दास्तानें शुरू कर दी। उस दौरान ना तो मौलवी मुकीम ने हुंकारा भरा, न बच्ची ने चावल खाना छोड़े। मौलवी मुकीम आंखें झुकाए, घुटनों पर हाथ धरे, चुपचाप सुनते रहे। उनको देखकर एहसास हो रहा था कि वो मुजस्सम कान है। जब पौन घंटा सिकंदरा ने बच्चों की बुराइयां कर ली और मौलवी साहब पर मुनकशिफ हो गया कि बच्चों का असल मर्ज नाफरमानी और नाशुक्र गुजारी है, तो बड़ी रुकावट के साथ वो बोली, बेगम साहब, आप चाह रही हैं कि मैं बच्चों को कुरान पढ़ाने आया करूं? सिकंदरा ने झुरझुरी ली और दिल में खानसामा को इडियट कहकर सोचा कि इस कमबख्त ने मौलवी मुकीम को कुछ ब्रीफ ही नहीं किया। नहीं मौलवी साहब, मेरे खानसामा ने बताया था कि आप पानी दम करके देते हैं और उससे बच्चा जिद करना छोड़ देता है। देखिए मैं क्या और मेरा दम किया हुआ पानी क्या, अगर कुछ तासीर है तो वो कलामे पाक की है। अगर आप चाहेंगी तो मैं बखुशी पानी दम कर दिया करूँगा। मौलवी साहब, मैं खानसामा को भेज दिया करूँगी, आप पानी दम कर दें, बसरो चश्म। लेकिन आप मेहर अली को तकलीफ ना दें। मैं हर सुबह आपकी कोठी के सामने से गुजरता हूँ, मैं ही कोठी पर हाजिर हो जाया करूँगा। सिकंदरा ने सुख का सांस लिया। जी में सोचा, शुक्र है मौलवी साहब आ जाया करेंगे, वरना रोज मेहर अली से बहाने कई घंटे छुट्टी करता। मौलवी साहब, क्या बात है, आप दूसरे मौलवियों की तरह गरजे नहीं, आयतें नहीं पढ़ी, आपने मुझे डराया धमकाया नहीं, बेपर्दा आने पर शर्मिंदा नहीं किया। आप किस किस्म के मौलवी हैं? मौलवी मुकीम ने थोड़ा सा मुस्कुराकर कहा, बेगम साहिबा, अब ज़माना ऐसा ही आ गया कि जिसके पास जो इल्म है वो उसे तहक्कुम के साथ ही पेश करता है। हम में से भी कुछ ऐसे बदनसीब हैं जो अल्लाह का नाम भी ऐसे लेते हैं जैसे वो कोई दुनियावी इल्म हो। क्या करें, कोई सुनता जो नहीं, बेचारे ऊंचा भी बोलते हैं और गरज कर ही बोलते हैं। आप भी तो अभी कह रही थी बच्चे सुनते नहीं तो आपको शाउट करना पड़ता है। आपकी आवाज़ सारे कमरों में गूंजती फिरती है, बल्कि कोठी से बाहर तक जाती है। बच्चे सुनते तो आपको क्यों ऊंचा बोलना पड़ता? बच्चे ने अब तक करीबन सारे चावल खत्म कर लिए थे। मौलवी ने दामचीनी की फूलदार प्लेट में से बड़ी एहतियात से बचे खुचे चावल इकट्ठे करके एक नवाला बनाया और उसे बच्ची के मुंह में डालकर कहा, जाहिदा, प्लेट को साफ करना मक्के में झाड़ू देने के बराबर है। बच्ची ने अपने नन्हे नन्हे हाथ उठाकर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी और रकाबी उठाकर उस नलके की तरफ चल दी जो सहन में ही था। सिकंदरा को अब ये बच्ची बड़ी ही पक्की और चालाक सी नजर आई, जो इतनी छोटी सी उम्र में खुदा का शुक्र अदा कर रही थी। बच्ची की आदतें सिकंदरा को बड़ी रियाकार सी नजर आई। पता नहीं मौलवी साहब इतनी छोटी उम्र में इसे इतना टफ क्यों बना रहे थे, क्यों इस कदर डिसिप्लिन सिखा रहे थे। मौलवी साहब उसके पीछे पीछे दरवाजे तक आए। अभी भी उनकी नजरें नीची थीं। सिकंदरा ने पर्स खोलकर 100 रुपए का नोट निकाला और उसे मौलवी साहब की तरफ बढ़ाकर बोली, मौलवी साहब, आप जाहिदा के लिए जोड़ा खरीद लीजिएगा। मौलवी मुकीम ने अपनी निगाहें नीची रखी, लेकिन हाथ आगे नहीं बढ़ाया। लीजिए मौलवी साहब, मैं खुशी से दे रही हूँ। मौलवी मुकीम ने अपनी स्याह गुंघरियाली दाढ़ी पर हाथ फेर कर कहा, वो तो ठीक है बेगम साहब कि आप खुशी से दे रही हैं,
لیکن میری ضروریات کچھ زیادہ نہیں۔ آپ مہربانی فرما کر اسے تکبر نہ سمجھیے، لیکن جو تنخواہ مجھے مسجد کی طرف سے ملتی ہے زاہدہ اور میرے لیے بہت ہے۔ میری اماں تو ساری عمر مسجد میں روٹی بھجواتی رہی، وہاں کے مولوی صاحب نے تو کبھی انکار نہیں کیا۔ درست ہے جی، اگر اخراجات زیادہ ہوں تو لینے میں کوئی حرج بھی نہیں، لیکن ہم مانگت لوگ نہیں ہیں جی، ضرورت مند ضرور ہیں۔ جب گورا حاکم یہاں آیا اور اس نے یہاں کی آبادیوں کو سمجھنے کی ضرورت محسوس کی تو آپ تو مجھ سے زیادہ پڑھی لکھی ہیں، آپ نے پرانے گزٹ پڑھے ہوں گے، وہاں جگہ جگہ لکھا ہے کہ گاؤں میں اونچی ذاتوں کے ساتھ ساتھ کچھ کمی کمین بھی ہوتی ہیں، اور گورے صاحب نے مولوی کو ہمیشہ اپنے گوشواروں میں کمی کمینوں کے ساتھ ہی لکھا ہے۔ آپ بڑے عجیب آدمی ہیں مولوی صاحب۔ مولوی مقیم مسکرایا، لیکن اس نے نظر اٹھا کر بیگم صاحب کی طرف نہیں دیکھا۔ جب کوئی طبقہ بگڑ جاتا ہے جی تو اسے سدھارنے کے لیے اسی طبقے میں سے کچھ عجیب دیوانے لوگ بھی ہونے لگتے ہیں۔ اب وہ کھسکتی کھسکتی کار کے دروازے تک آ پہنچی اور ڈرائیور دروازہ کھولے اس کا منتظر تھا۔ مولوی مقیم بھی ہولے ہولے جیسے کسی مقناطیسی کشش تلے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کار میں بیٹھنے سے پہلے وہ بولی، آپ کب آیا کریں گے مولوی صاحب؟ پانی دم کرنے؟ بچوں کے اسکول جانے سے پہلے آ جایا کروں گا جی۔ آپ مجھے کافی روشن خیال لگتے ہیں، باقی مولوی تو ہرگز آپ جیسے نہیں، وہ تو بڑے نیرو مائنڈڈ ہوتے ہیں۔ بڑی لجاجت سے مولوی مقیم بولے، آدمی عموماً وہی کچھ بن جاتا ہے بیگم صاحب جیسا لوگ اس کے متعلق خیال کرتے ہیں۔ آپ ہمیں اچھا سمجھیں گے تو ہم بھی ضرور اچھا بننے کی کوشش کریں گے۔ سکندرہ نے کار میں بیٹھ کر بڑے مربیانہ لہجے میں کہا، اچھا مولوی صاحب، شکریہ، آپ کا بھی شکریہ۔ اگر آپ جیسے لوگ ہم جیسوں سے میل جول رکھیں تو یقیناً ہم آپ سے بہت کچھ سیکھیں گے، اور اگر اللہ نے چاہا تو آپ بھی ہم سے کچھ حاصل کر ہی لیں گے۔ جب کار چلی تو آخری بار سکندرہ نے مولوی صاحب کے حجرہ کی طرف نگاہ کی۔ ننھی زاہدہ نلکے کے سامنے بیٹھی کلیاں کرنے میں مشغول تھی۔ سردیوں کی صبح تھی، بچوں کے کمروں میں ایک کوہرام مچا ہوا تھا۔ فرد نے صبح صبح VCR پر ننجا ٹرٹل کا ٹیپ لگا دیا تھا اور تینوں بچے اسکول جانے سے انکاری تھے۔ زارا چوتھی بار پونی بنوا چکی تھی۔ ساجد مرسڈیز کا حادثہ کرنے کے بعد اب بس کھول رہا تھا اور دھمکی کے انداز میں چپ ہو گیا تھا۔ سکندرہ گورننس اور تینوں آیاؤں پر اس قدر گرج برس رہی تھی کہ اس کی آواز سارے گھر میں کلاشنکوف کی طرح بپری پھرتی تھی۔ خانسامہ مہر علی نے بڑی شائستگی سے دروازے پر دستک دی تو وہ اس پر بھی بلا تکلف برس پڑی۔ لاکھ دفعہ کہا ہے صبح کے بعد مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے، اب کیا مصیبت پڑ گئی صبح صبح؟ سر جی، وہ مولوی مقیم صاحب آئے ہیں، وہ بڑے ہی سرکش موڈ میں تھی۔ ٹھیک ہے، انہیں باورچی خانے میں بٹھا کر اچھی سی چائے پلا دیں۔ ان کا خیال ہے کہ گورے صاحب نے ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، کہیں کل کلا کو وہ ہمارے متعلق بھی یہی امپریشن نہ رکھیں۔ سر جی، وہ بچوں کو بلا رہے تھے۔ لو جی، اب یہ ایک اور حاصل ہے۔ آپ طریقے سے انہیں سمجھا دیجئے کہ وہ اس وقت بچوں سے نہیں مل سکتے، صرف پانی دم کر کے فریج میں رکھوا لیں۔ بہت بہتر، خانسامہ جانے لگا۔ رکیے ذرا، خانسامہ بوڑھا تھا اور اس گھر میں نوکری کرنے کا آرزومند بھی تھا۔ کمر کی طرف ہاتھ کیے رکا رہا۔ دیکھیے، میں نے آپ کی بات مان لی ہے، آپ انہیں طریقے سے سمجھا دیجئے کہ اب پھر آنے کی ضرورت نہیں، مجھے بچوں کا علاج مل گیا ہے، جہاں سے یہ مسائل آئے ہیں وہیں کے علاج بھی کام آئیں گے۔ خانسامہ مہر علی نے لمحہ بھر کو ابرو اٹھائے، پھر بہت بہتر کہہ کر چل دیا۔ وہ بوڑھا بھی تھا اور اس گھر میں نوکری اسے ایک لمبے انتظار کے بعد ملی تھی۔ گورننس دم بخود کھڑی تھی۔ دیکھیے، آپ لوگوں نے تیار کرنے کی کوشش کری، اگر یہ اسکول نہ جائیں تو اصرار نہ کریں۔ میں اپنے بیڈ روم میں جا رہی ہوں۔ اپنے کمرے میں پلنگ پر کندھوں تک رضائی اوڑھ کر اس نے بیڈ لیمپ جلایا اور وہ کتاب کھولی جو پچھلی شام ڈاکٹر منیرہ نے اسے دی تھی۔ اس 1000 صفحے کی کتاب میں ہائی IQ اور ضدی بچوں کی سائیکالوجی پر بہت سیر حاصل ریسرچ کی گئی تھی۔ سکندرہ نے دل میں سوچا، بیچارے مولوی مقیم صاحب میرا مسئلہ کہاں سمجھ سکتے ہیں، یہ مسائل تو یہی کتاب حل کر سکتی ہے۔ آخر جن کے مسائل ہم نے مستعار لیے ہیں، حل بھی تو ان کے پاس ہی ہوگا۔ تھوڑی دیر کتاب پڑھنے کے بعد اس نے بیڈ لیمپ اطمینان کے ساتھ بجھا دی اور بھوک سو گئی۔ اسے یقین آ گیا تھا کہ اب اس کے بچوں کی تربیت میں کوئی مشکل نہیں آ سکتی۔
زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا نا کہ اسے بچے لے کر لندن جانا پڑے گا۔ وہاں کا سسٹم ہی ایسا ہے کہ بچے خود بخود ڈسپلن ہو جاتے ہیں۔ وہاں کی زندگی ذرا سی ٹف ہوگی۔ لیکن جھرجھری لے کر سکندرا نے سوچا کہ آخر اتنی دنیا وہاں رہتی ہے تو میں بھی رہ لوں گی، مسئلہ تو حل ہو جائے گا نا۔ روز روز مولوی مقیم سے پانی تو دم نہیں کرانے پڑیں گے۔